सर्न, जिसे यूरोपियन ऑर्गेनाइजेशन फॉर न्यूक्लियर रिसर्च भी कहते हैं, जनीवा स्विट्जरलैंड में वाक़या दुनिया की जदीद और एडवांस तरीन पार्टिकल फिजिक्स लेबॉर्ट्री है। पार्टिकल फिजिक्स से मुराद कायनात में मौजूद छोटे छोटे एटम के ज़रात मसलन प्रोटॉन्स और गैस पार्टिकल्स वगैरह की स्टडी करना है। वर्ल्ड वार 2 के बाद दुनिया के चंद तरक्की याफ्ता यूरोपीय ममालिक के साइंटिस्ट, जिनमें फ्रांस, इटली, डेनमार्क, जर्मनी और स्विट्जरलैंड शामिल हैं, इन्होंने सोचा कि क्यों ना मिलकर एक ऐसे रिसर्च सेंटर की बुनियाद रखी जाए जहां मिलकर ऐसे तजर्बात किए जाएं जिनको करने की कीमत और सलाहियत किसी एक मुल्क के पास मौजूद ना हो। यूं 1954 में फ्रांस और स्विट्जरलैंड के बॉर्डर के पास स्विट्जरलैंड के शुमाल मशरकी हिस्से जेनीवा में इसे कायम किया गया। दुनिया के 22 ममालिक सर्न का हिस्सा हैं, जिनमें डेनमार्क, बेल्जियम, नॉर्वे, यूगोस्लाविया, इटली, जर्मनी, स्विट्जरलैंड, ग्रीक, ऑस्ट्रिया और नेदरलैंड जैसे यूरोपीय ममालिक शामिल हैं। इसराइल एक वाहिद गैर यूरोपीय मुल्क है जो सर्न का हिस्सा है, जबकि इसके एसोसिएट मेंबर्स में इंडिया, पाकिस्तान और तुर्की भी शामिल हैं। इस वक्त यहाँ तकरीबन 2500 स्टाफ मेंबर्स काम कर रहे हैं, जिनका मकसद हाई लेवल की एटॉमिक पार्टिकल फिजिक्स को स्टडी करना है, जिन्हें स्पीड ऑफ लाइट से एक्सेलरेट करवाकर आपस में टकराया जाता है ताकि इनके रिजल्ट को स्टडी किया जा सके। सर्न में दुनिया का सबसे बड़ा हाइड्रोन कोलाइडर मौजूद है, जो सतह जमीन से 100 मीटर नीचे वाक़या है, जिसे लार्ज हाइड्रोन कोलाइडर भी कहा जाता है। इसका गोल एरिया मिलकर तकरीबन 27 किलोमीटर लंबा है, जिसके रिंग के अंदर प्रोटॉन्स को स्पीड ऑफ लाइट से गुजार कर आपस में टकराया जाता है और इनके रिजल्ट को स्टडी किया जाता है। 1960 की दिहाई तक पार्टिकल फिजिक्स के स्टैंडर्ड मॉडल में सिर्फ एक ही मिसिंग पार्टिकल था, जिसे साइंसदान 40 साल से ढूंढने की कोशिश कर रहे थे। हमारी कायनात में कोई भी ऐसा पार्टिकल जिसका कोई मास ना हो, वो वैक्यूम यानी खला में स्पीड ऑफ लाइट से सफर करता है, जैसा कि फोटॉन्स, यानी कि जो भी चीज खला में स्पीड ऑफ लाइट से ट्रेवल ना कर रही हो तो इसका कुछ ना कुछ मास जरूर मौजूद होता है। यहाँ ये समझना जरूरी है कि मास और वेट दो अलग अलग चीजें हैं। वेट के अंदर ग्रेविटी उस चीज पर असर अंदाज हो रही होती है, मगर मास में ऐसा नहीं होता। लिहाजा किसी भी जिस्म का मास इस पूरी कायनात में हर जगह एक जैसा रहता है, मगर इसका वजन अलग अलग जगह पर ग्रेविटी के असर की वजह से कम या ज्यादा हो सकता है। इस कायनात में मौजूद हर चीज का अपना एक खास मास होता है। मसलन एक गाड़ी का मास इसके टोटल पुर्जों से मिलकर बना है। इसी तरह अगर इंसानों की बात करें तो इनका जिस्म छोटे से छोटे हिस्से एटम और फिर एटम के भी छोटे हिस्से यानी क्वार्क से मिलकर बना है, जिनसे मजीद छोटा कुछ नहीं होता, और अगर है भी तो हमने अब तक दरियाफ्त नहीं किया। साइंसदानों का ख्याल था कि चूंकि क्वार्क्स यानी ये सब एटॉमिक पार्टिकल किसी और चीज से नहीं बने और ये एटम का सबसे छोटे से छोटा हिस्सा है, लिहाजा इन्हें बिल्कुल मासलेस होना चाहिए। लेकिन दर हकीकत ऐसा नहीं है, क्योंकि आज हम जानते हैं कि एटम में मौजूद इलेक्ट्रॉन्स का भी अपना एक मास होता है और क्वार्क्स का भी। लिहाजा साइंसदानों को अब तक यही बात परेशान कर रही थी कि आखिर इन सब एटॉमिक पार्टिकल्स में मास कहां से आता है। हमारी कायनात में ऐसा क्या है जो इन्हें मास देता है। यूं 2012 में आखिरकार ये तलाश खत्म हुई और पीटर हिग्स नाम के साइंटिस्ट ने एक थ्योरी पेश की और बताया कि हमारी कायनात में पार्टिकल्स की बजाय फील्ड्स मौजूद हैं जिन्हें हम देख नहीं सकते, मसलन इलेक्ट्रिक फील्ड और ग्रेविटेशनल फील्ड वगैरह। अगर इन फील्ड्स के अंदर एनर्जी दी जाए तो पार्टिकल्स बनते हैं। पीटर हिग्स का कहना था कि ऐसा ही एक फील्ड यानी हिग्स फील्ड भी इस कायनात में मौजूद है, जिसमें अगर एनर्जी दी जाए तो हिग्स बोसॉन पार्टिकल्स बनते हैं। हिग्स फील्ड में दाखिल होने से पहले तमाम सब एटॉमिक पार्टिकल्स बिल्कुल मासलेस होते हैं, लेकिन जब इस फील्ड में दाखिल होते हैं तो जितना ज्यादा एक दूसरे से इस फील्ड में इंटरेक्ट करते हैं, इनका इतना ही ज्यादा मास होता है, और अगर बिल्कुल इंटरेक्ट नहीं करते तो इनका मास होता ही नहीं है। इसी चीज को बुनियाद बनाकर सर्न में लार्ज हाइड्रोन कोलाइडर के जरिए हिग्स बोसॉन फील्ड को तलाश करने की कोशिश की गई, जो इन सब एटॉमिक पार्टिकल्स को मास देता है। इस दौरान चार्ज पार्टिकल को स्पीड ऑफ लाइट से एक दूसरे से टकराया गया, जिससे हिग्स फील्ड में हलचल पैदा हुई और यूं हिग्स बोसॉन पार्टिकल को दरियाफ्त कर लिया गया। 1990 की दिहाई में एक फिजिसिस्ट लियोन लेडरमैन ने अपनी एक किताब में इसका नाम गॉड पार्टिकल रखा। याद रहे कि तब यह पार्टिकल दरियाफ्त नहीं हुआ था। इसे गॉड पार्टिकल कहने की वजह यह है कि हमारी कायनात में मौजूद तमाम एलिमेंट्री पार्टिकल्स स्पीड ऑफ लाइट से सफर करते हैं। अगर हिग्स बोसॉन फील्ड मौजूद ना होता तो इन पार्टिकल्स को अलग अलग मास ना देता, यानी कि एटम के अंदर मुख्तलिफ इलेक्ट्रॉन्स, प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स नंबर मुख्तलिफ होने की वजह से कोई भी एटम या मॉलिक्यूल्स मौजूद ही ना होते।
یعنی کہ نہ ہی ایٹم موجود ہوتا اور نہ ہی اس دنیا و کائنات میں موجود کوئی بھی چیز، کیونکہ ہم انسان اور ہماری تمام کائنات اس ایٹم سے ہی بنی ہے۔ یعنی اگر ہگز بوسون پارٹیکل کو کنٹرول کر لیا جائے تو انسان کائنات میں کچھ بھی تخلیق کر سکتا ہے، تباہ کر سکتا ہے اور اسے دوبارہ پھر سے تخلیق کر سکتا ہے۔ اور یہی مقصد ہے سرن کا، جو ان خدائی اختیارات کو حاصل کرنے کے لیے ان پارٹیکلز پر ریسرچ کر رہی ہے۔ یہاں موجود ہائیڈرون کولائڈر کے ذریعے ایٹم کے چھوٹے سے چھوٹے پارٹیکلز کو توڑ کر اس کے اندر جھانکنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ آخر یہ کائنات کس چیز سے اور کیسے تخلیق کی گئی۔ فرض کریں کہ آپ ایک ایسی دنیا میں موجود ہیں جسے ایک کپڑے کی مدد سے آڑ لگا کر چاروں طرف سے بند کر دیا گیا ہے تاکہ آپ اس کے پار جھانک نہ سکیں۔ اسے آپ کائنات میں موجود ڈائمینشنز بھی کہہ سکتے ہیں۔ یہ کپڑا ایک چھوٹے سے چھوٹے حصے یعنی ایٹم اور اس کے پارٹیکل سے مل کر بنا ہے۔ اگر آپ کسی طرح سے ان ایٹم کے حصوں کو توڑنے کے قابل ہو جائیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس کپڑے کے باہر جھانک سکتے ہیں کہ وہاں کیا موجود ہے اور ایک نئی ڈائمینشن کا راستہ کھول سکتے ہیں، جسے آپ اسپریچول ورلڈ یعنی روحانی دنیا بھی کہہ سکتے ہیں۔ اسٹیفن ہاکنگ نے مرنے سے پہلے اپنی ایک کتاب میں انکشاف کیا تھا کہ سرن ایک سب سے خطرناک پارٹیکل یعنی گاڈ پارٹیکل پر تجربات کر رہا ہے، اور اگر یہ تجربات کامیاب رہے تو دنیا کو تباہی کی طرف لے جا سکتے ہیں۔ سرن مل کر شیطانیت کے لیے کام کر رہا ہے اور اس کا مقصد خدائی اختیارات حاصل کر کے روحانی دنیا تک رسائی حاصل کرنا ہے، جو آج تک ہماری نظروں سے پوشیدہ ہے، جس کا ثبوت سرن کے مین کمپارٹمنٹ میں موجود ہندو گاڈ شیوا کا مجسمہ ہے، جسے ہندوازم میں کائنات کو تخلیق کرنے والا، تباہ کرنے والا اور پھر سے پیدا کرنے والا مانا جاتا ہے۔ سرن بھی یہی اختیارات حاصل کرنے کے لیے کام کر رہا ہے، حالانکہ سائنس کسی خدا کے وجود کو نہیں مانتی اور اس کائنات کی تخلیق کو محض ایک حادثہ قرار دیتی ہے۔ اس کے علاوہ سرن کے مین کمپارٹمنٹ میں اسی اسٹیچو کے سامنے ایک ایسی ویڈیو بھی دنیا کے سامنے منظر عام پر آئی جس نے دنیا کو ہلا کر رکھ دیا۔ سرن کی بلڈنگ میں موجود ایک شخص نے اپنے موبائل فون کیمرے کی مدد سے انسانی بلی یعنی ہیومن سیکریفائس کو ریکارڈ کیا، جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ کالے چوگوں میں موجود کچھ لوگ ایک ایسا لباس پہن کر جو الومیناتی نامی سیکرٹ سوسائٹی کے لوگ ہیومن سیکریفائس کے دوران پہنتے ہیں، شیوا کے اسٹیچو کے سامنے ایک لڑکی کو لٹا کر اس پر خنجر کے وار کر کے اس کی بلی دے رہے ہیں۔ یہ ویڈیو دنیا بھر میں خوب وائرل ہوئی اور اسے فلمانے والا لڑکا یہ سب کچھ دیکھ کر ڈر کر وہاں سے بھاگ گیا۔ سرن کا اس پر کہنا تھا کہ یہ چند لوگوں کا مذاق تھا، نہ کہ حقیقت، لیکن دوستو آپ خود سوچیں کہ اتنے منظم طریقے سے باقاعدہ ڈریس اپ ہو کر اور ایک زندہ شخص کو خنجر کے وار کر کے قتل کر دینا کیا صرف ایک مذاق ہو سکتا ہے؟ اور سب سے بڑھ کر سالوں گزر چکے ہیں مگر اس کے ذمہ دار لوگوں کو اب تک گرفتار نہیں کیا جا سکا۔ حالانکہ سرن میں اتنی زیادہ ٹائٹ سیکیورٹی موجود ہے جہاں کوئی بھی غیر متعلقہ شخص داخل نہیں ہو سکتا۔ یہی نہیں بلکہ سرن ایک مکمل شیطانی ایجنڈا پر کام کر رہا ہے، اس کا ثبوت اس کے لوگوں میں بھی موجود ہے، جہاں واضح طور پر آپ 666 یعنی مارک آف دی بیسٹ، جسے شیطانی چھاپ کا نمبر بھی کہتے ہیں، واضح طور پر دیکھ سکتے ہیں۔ دوستو سرن کا زیادہ تر حصہ فرانس کے سینٹ جینس پولی بارڈر کے پاس واقع ہے۔ رومن ٹائم میں یہاں ٹیمپل آف اپولیون موجود ہوا کرتا تھا، جسے تباہی کرنے والا خدا مانا جاتا ہے۔ اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ زمین کے نیچے رہا کرتا تھا اور جب بھی چاہتا تو وہیں سے روحانی دنیا میں داخل ہو جاتا۔ یاد رہے کہ سرن کو بھی زمین کے نیچے بنایا گیا ہے اور اس کے ریسرچ ڈائریکٹر کا کہنا ہے کہ ہم ایک کاسمک پورٹل تیار کر کے کچھ بھی اس کے پار بھیج سکتے ہیں اور وہاں سے کچھ بھی ہماری زمین پر بھی لایا جا سکتا ہے۔ ایک بالکل ایسا ہی پورٹل جیسا ہالی ووڈ کی مووی ایونجرز میں دکھایا گیا ہے کہ ایک ڈیزر ایک کیوب کے ذریعے ایک پورٹل بنا کر ایک دوسری دنیا کا راستہ کھول دیا جاتا ہے اور وہاں سے ایلینز حملہ کرنے کے لیے یا تباہی مچانے کے لیے زمین پر اتر آتے ہیں۔ بالکل اسی طرح سے ایک پورٹل اسپیس اور ٹائم میں بنا کر زمین پر ایک بلیک ہول بھی بنایا جا سکتا ہے، جس کے بارے میں سرن خود یہ دعویٰ کرتا ہے کہ وہ بلیک ہول سرن میں ہی چھوٹے پیمانے پر بنا چکا ہے، مگر وہ چند ہی لمحوں بعد تباہ ہو گیا۔ یاد رہے کہ بلیک ہولز کائنات میں موجود خلا میں بڑے بڑے سوراخ ہیں جو سائنسدانوں کے مطابق دوسری کائنات یا ڈائمینشنز میں جانے کا راستہ ہو سکتے ہیں، یا پھر ایک وارم ہول بھی بنایا جا سکتا ہے جو دوسری متوازی کائنات یا ڈائمینشنز کا راستہ کھول دے، جیسا کہ آئنسٹائن نے تھیوری آف ریلیٹیوٹی کی کیلکولیشن کے دوران اسے دریافت کیا۔ دراصل سرن خود بھی نہیں جانتا کہ اس کی اس چھیڑ چھاڑ اور تجربات کا اثر کیا ہوگا اور اس پورٹل کے باہر انہیں کیا دیکھنے کو ملے گا، کیونکہ اس طرح قدرت کے نظام سے چھیڑ چھاڑ کرنا دنیا کو تباہی کی طرف بھی لے جا سکتا ہے۔
मगर सर्न फिर भी शैतानी एजेंडा पर काम कर रहा है। इसके साथ साथ यहाँ एंटी मैटर बनाने के लिए तजर्बात भी किए जा रहे हैं, जिसका हम पहले ही एक वीडियो में जिक्र कर चुके हैं। डार्क मैटर से तैयार करदा न्यूक्लियर जंगी हथियार जो दुनिया में न्यूक्लियर बमों से भी अरबों गुना ज्यादा ताकत से तबाही फैला सकते हैं। स्विट्जरलैंड में ही इसी जगह 1 जून 2016 को गोटहार्ड टनल की ओपनिंग के दौरान शैतानी रसूमात पूरी दुनिया के सामने मुनज़्ज़म होकर मनाई गई, जिनमें दुनिया की मशहूर तरीन शख्सियात मसलन जर्मनी की वाइस चांसलर, फ्रांस और इटली के प्राइम मिनिस्टर ने शिरकत की। यह दुनिया की सबसे लंबी और गहरी ज़ेरे ज़मीन टनल है, जिसकी लंबाई 57 किलोमीटर है। ये शैतानी रसूमात बहुत देर तक जारी रही और एक मुकम्मल माइंड कंट्रोल एजेंडा के मुताबिक सबलुमिनल मैसेजेस से भरी हुई थी। लेकिन मुख्तसर ये दिखाया गया है कि बकरी के चेहरे वाला एक शख्स, जिसे बैफोमेट कहा जाता है, और इल्यूमिनाती इसे अपना खुदा मानते हैं, ये यहाँ काम करने वाले तमाम वर्कर्स के साथ मिलकर ज़ेरे ज़मीन मौजूद एक पोर्टल को खोलने की कोशिश करता है, जहाँ से बदरूहें आज़ाद होकर दुनिया में दाखिल हो जाती हैं। सर्न भी इसी तरह से अल्लाह ताला की तख्लीक करदा कायनात में छेड़छाड़ करके रूहानी दुनिया तक पहुँचने की कोशिश कर रहा है, जिसका नतीजा क्या निकलेगा वो खुद भी नहीं जानते। वो खुद को ही खुदा समझ बैठे हैं। अल्लाह ताला अपने खुदाई राज बंदों पर जाहिर नहीं करता, लिहाजा ये लोग ऐसे इख्तियारात हासिल करने से पहले सफ़े अफ्ती से मिट जाएंगे। मगर सर्न की ये कोशिशें अभी तक जारी हैं, जो मुस्तकबिल में न जाने क्या कुछ हैरत अंगेज इंकशाफात और दरियाफ्तें दुनिया के सामने लाने वाले हैं, हम नहीं जानते। दोस्तों, आपका इसके बारे में क्या ख्याल है? अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर कीजिएगा।